प्यारे दोस्तों, आगा सज्जाद हाजिर खिदमत है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के बचपन में एक जमाना ऐसा आया जब मक्का मुकर्रमा में कहत पड़ गया। एक अरसा गुजर जाने के बाद भी बारिश न हुई। हर जानिब खुश्क साली का दौर दौरा था जिसने अहले मक्का को परेशान कर दिया। ये वो जमाना था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक महज 9 बरस थी। उस जमाने में मक्का मुकर्रमा में ये रिवाज आम था कि अगर मक्का में कोई बड़ी मुश्किल दरपेश होती या कोई अहम काम सरंजाम देना होता तो मक्का के तमाम सरदार इकट्ठे होकर एक बर्तन में जानवर का खून जमा करते और उस खून में हाथ डुबोकर वो काम करने की कसम खाते। जब खुश्कसाली ने अहले मक्का को परेशान किया तो मक्का के सरदारों ने इस बार भी एक बड़ा बर्तन मंगवाया और उसे जानवर के खून से भर लिया और तमाम सरदारों ने उस खून में हाथ डुबोकर ये अहद किया कि आज रात हम काबा के पास जमा होंगे और काबे की दीवार को पकड़कर अल्लाह से दुआ करेंगे कि ऐ अल्लाह बारिश बरसा दे। जब तक बारिश नहीं होगी हम सब यूं ही दुआएं करते रहेंगे यहाँ तक कि हमें मौत ही क्यों ना आ जाए। ये कसम खाने के बाद मक्का के सरदारों ने ये मशवरा किया कि आज आधी रात के वक्त तमाम सरदारान मक्का काबा के पास पहुँच जाएं और काबे की दीवार को पकड़कर दुआ करें। अजीज दोस्तों, आधी रात का वक्त हो गया और तमाम सरदार जिन्होंने कसम खाई थी वो काबे के पास जमा होने लगे। उन सरदारों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब भी शामिल थे। हजरत अबू तालिब भी अपने वादे के मुताबिक आधी रात को घर से निकलने लगे तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से पूछा, ए चचा जान, आप कहाँ जा रहे हैं? ये सुनकर हजरत अबू तालिब ने फरमाया, ए भतीजे, मैं अपनी कसम पूरी करने काबे की तरफ जा रहा हूँ क्योंकि मक्का के तमाम सरदारों ने खून में हाथ डुबोकर कसम खाई है कि जब तक बारिश नहीं होगी हम काबे की दीवार को पकड़कर दुआएं करेंगे। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान, मुझे भी अपने साथ ले चलें। ये सुनकर हजरत अबू तालिब ने फरमाया, मेरे प्यारे भतीजे, आज रात काबा में मक्के के बड़े बड़े सरदार जमा हो रहे हैं। अगर मैं तुम्हें वहां ले गया तो वो खफा होंगे कि भला यहाँ बच्चे का क्या काम। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान, आप बस मुझे साथ ले चलें। अगर किसी ने कुछ कहा तो मैं वापस आ जाऊंगा। बेहद असरार करने पर हजरत अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गए। दूसरी जानिब अहले मक्का को भी इल्म हो चुका था कि मक्का के सरदार अपनी कसम पूरी करने की गर्ज से काबे में जमा हैं, तो अहले मक्का भी घरों से निकलकर काबे की जानिब चल दिए और काबे से चंद कदम दूर खड़े होकर सारी कार्रवाई देखने लगे। नाजरीन मोहतरम, हरम पाक पहुँचने वाले बड़े सरदारों की तादाद 32 थी। जब उन्होंने हजरत अबू तालिब के साथ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो वो खफा होने लगे और कहने लगे, ए अबू तालिब, इस बच्चे को क्यों साथ लाए हो? यहाँ तो बड़े बड़े सरदार जमा हैं। ये सुनकर हजरत अबू तालिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, मेरे भतीजे, तुम भी अहले मक्का के पास जाकर बैठ जाओ। जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चचा की बात मानी और काबे से दूर हटकर अहले मक्का के पास जा बैठे। फिर मक्का के तमाम सरदारों ने खाने काबा की दीवार को पकड़ा और दुआएं मांगने लगे कि हमारे रब बारिश बरसा दे। मक्का के 32 सरदार रात भर ये दुआएं मांगते रहे मगर बारिश न हुई। यहाँ तक कि सूरज शुरू हो गया। सूरज जैसे जैसे बुलंद होता गया तो गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा मगर मक्के के सरदार अपनी कसम की वजह से पीछे न हटे और दुआएं करते रहे। सूरज आग बरसा रहा था जिसकी वजह से जमीन भी तपने लगी और काबे की दीवार भी गर्म हो गई और मक्का के सरदारों के पसीने छूटने लगे। इतने में हजरत अबू तालिब, जो दीगर सरदारों के साथ काबे की दीवार पकड़े दुआएं कर रहे थे, उन्होंने महसूस किया कि किसी ने उनकी अबा को थाम रखा है। जैसे ही वो मुड़े तो देखा आपके भतीजे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी अबा को पकड़े खड़े हैं। भतीजे को देखकर आपने कहा, ऐ मेरे प्यारे भतीजे, यहाँ क्या कर रहे हो? पीछे जाकर बैठ जाओ। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए चचा जान,
مجھے بھی آنے دیں، میں دعا کروں گا تو اللہ بارش برسا دے گا۔ عزیز دوستو، یہ سننا تھا کہ حضرت ابو طالب نے کہا، اے بھتیجے، ہم رات بھر سے کعبے کی دیوار کو پکڑے دعائیں کر رہے ہیں مگر بارش نہیں ہوئی، جاؤ پیچھے جا کر بیٹھ جاؤ۔ جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس اہل مکہ کے پاس تشریف لے گئے اور کعبے سے ہٹ کر بیٹھ گئے۔ اب مکہ کے سردار جو گرمی سے بے حال ہو چکے تھے اور پسینے سے ان سب کے کپڑے بھیگ چکے تھے، وہ پھر سے دعائیں مانگنے لگے کہ اے کعبے کو پیدا کرنے والے، اے ہمارے رب، بارش برسا، ہم سب پر رحم فرما۔ دوپہر بھی گزر چکی تھی اور دن کا دوسرا حصہ شروع ہو چکا تھا۔ مکہ کے سرداروں کی جانب سے دعاؤں کا سلسلہ بھی جاری تھا مگر بارش نہ ہوئی۔ ایک بار پھر سے حضرت ابو طالب نے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کو محسوس کیا تو مڑ کے دیکھا اور پھر سے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھڑا ہوا پایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر حضرت ابو طالب کچھ کہنے ہی والے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے چچا، اب کی بار میں آپ کا پسینہ صاف کرنے آیا ہوں۔ جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کپڑوں سے اپنے چچا کا پسینہ پوंچھنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت ابو طالب کو اپنے بھتیجے پر بہت پیار آیا۔ اس پیار میں حضرت ابو طالب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گود میں اٹھا لیا۔ جیسے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر سے کہا، اے پیارے چچا، مجھے آگے آنے دی، میں دعا کروں گا تو بارش ہو جائے گی۔ اس سے قبل کہ حضرت ابو طالب کچھ کہتے، مکہ کے ان 32 سرداروں میں سے کسی نے یہ بات سن لی اور وہ زور زور سے چیخنے لگا، پانی آ گیا، پانی آ گیا۔ یہ سن کر تمام سرداروں نے کہا، اے پاگل، کہاں سے آیا ہے پانی؟ ہم تو گرمی سے مرے جا رہے ہیں اور تو بول رہا ہے کہ پانی آ گیا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، میں نے سنا ہے کہ ابو طالب کا بھتیجا محمد کہہ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ دعا کرے گا تو پانی آ جائے گا، یعنی بارش ہو جائے گی۔ ناظرین محترم، یہ سنتے ہی مکہ کے چند سرداروں نے کہنا شروع کر دیا، اے محمد آ جاؤ، اے محمد آ جاؤ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے کے پاس آ گئے اور ارشاد فرمایا، تم لوگ یہاں پر کیا کر رہے تھے؟ تو سب نے کہا، ہم بارش کے لیے دعا کر رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم لوگ کعبے کی دیوار کو پکڑ کر بارش کے لیے دعائیں کر رہے تھے تو اس وقت میں کہاں تھا؟ تو تمام سرداروں نے کہا، اے محمد، تم تو کعبے سے دور ہٹ کر اہل مکہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم لوگ بارش کی دعا مانگ رہے تھے تو میں پیچھے تھا اور اب میں دعا مانگنے آیا ہوں تو تم سب کے سب پیچھے ہٹ جاؤ۔ یہ سن کر ان 32 سرداروں میں سے 20 سردار فوراً پیچھے ہٹ گئے مگر 12 نے انکار کر دیا، لیکن دیگر سرداروں کے کہنے پر وہ بھی پیچھے ہٹ گئے۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب سے کہا، مجھ سے قبل تم لوگ بارش کی دعا کر رہے تھے اور اب اگر میں بھی ایسے ہی کروں گا تو مجھ میں اور تم میں کیا فرق رہ جائے گا؟ یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا چہرہ اقدس تھوڑا سا آسمان کی جانب کیا تو اچانک مکہ پر بادل آ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پورا چہرہ مبارک آسمان کی جانب اٹھایا تو زوروں کی بارش برسنے لگی۔ یہ دیکھ کر اہل مکہ خوشی سے نہال ہو گئے اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نعرے لگاتے ہوئے گھروں کو چل دیے۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے میرے محبوب، آپ نے اپنا چہرہ آسمان کی جانب کیوں کیا؟ صرف انگلی سے اشارہ کر دیتے، میں بارش برسا دیتا۔ سبحان اللہ۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے۔